अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूँ शाइस्ता शहजाद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुश्किलात आए रोज कम होने की बजाय मुसलसल बढ़ रही हैं। ईद के बाद पीटीआई ने सड़कों पर आने का इरादा तो किया है और मौलाना की हिमायत हासिल करने की कोशिशें भी जारी हैं, जबकि इदारों और तहरीक इंसाफ के माबैन ताल्लुकात अभी मजीद खराब ही हो रहे हैं और मुसलसल तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया टीम मज़ाहमती बयानियां लेकर ट्रेंड चला रही है और पीछे हटने के लिए तैयार नजर नहीं आती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने दो टोक कहा है कि बानी पीटीआई मुआफ़ी नहीं मांगेंगे। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में दो टोक अंदाज में उन्होंने कहा कि अगर कोई समझता है कि वो मुआफ़ी मांगेंगे तो अपने जहन से ये बात निकाल दें। साथ ही उन्होंने दावा किया कि हम ईद के बाद बड़ा अपोजिशन अलायंस बनाने में कामयाब हो जाएंगे और पार्टी से निकाले गए रुकने कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत का ये कहना था कि पीटीआई की क़यादत को ये एहतजाज नहीं कर सकती। मौजूदा क़यादत पर तनकीद करते हुए फवाद चौधरी कहते हैं कि हम एक बुजदार से तंग थे, लेकिन मौजूदा दौर में इमरान खान ने हम पर 10 बुजदार मुसल्लत कर दिए हैं। इसी सारी सूरत हाल पर पीटीआई के अंदरूनी मामलात पर हम बात करेंगे। प्रोग्राम में सबसे पहले हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा भी है फिरदौस शमीम नकवी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सर सबसे पहले ये बताइएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो रहमती बयानिया अभी इख्तियार किया है, अभी उसी को आगे लेकर चलना है? क्या वजह है कि पीटीआई अभी मुफाहमत पर यकीन नहीं रखती और एक मज़ाहमती जो ट्रैक पे चल रही है उसी को आगे लेकर चलना चाहते हैं? देखिए, हमारा बयानिया रोज अव्वल एक ही है जी। हम साहिब इख्तिदार से बात भी करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान जिस घमेरी में फंसा हुआ है उसको निकाला जाए। उसको निकालने के लिए या तो वो जो साहिब इख्तिदार हैं उन्हें पहचाने कि इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जी के बात किए बगैर ये मसला हल नहीं होगा। हमने तो अपनी तरफ से कहा है कि हम एस्टेब्लिशमेंट से रहेंगे। हम पे बड़ी तनकीद भी होती है कि आप जमहूरियत पसंद कुव्वत हैं और आप तब भी एस्टेब्लिशमेंट से बात कर रहे हैं, तो ये जमहूरियत की नफी है। जी बात दुरुस्त कहते हैं, जमहूरियत की नफी जरूर है, लेकिन पाकिस्तान को अगर इस घमेरी में से निकालना है जी तो बात उसी से करनी पड़ेगी जो इसका जिम्मेदार है, ठीक, जो इस सिस्टम को सहारा दिए हुए। वरना ये लोग ऑन देयर ओन तो नहीं खड़े हुए, इसके बारहा सबूत आ चुके हैं। अभी भी आप देख लीजिए, मुलाकातें नहीं करवा सकते। अगर वो ना कर देते हैं तो मुलाकात नहीं हो सकती, वो हाँ कर देते हैं तो इनके रोके से नहीं रुकती। क्या साबित कर रहा है कि असल हुकूमत करने वाले ये हैं। बार बार हुकूमती फैसलों में भी यही नजर आता है। अब हमारे मुल्क की सितम ज़रीफी ये है कि रोज ब रोज मुल्क के हालात भी खराब हो रहे हैं जी। अगर ये हुकूमत और ये हाइब्रिड निज़ाम और ये एस्टेब्लिशमेंट अगर कामयाब होती तो कोई फिक्र की बात नहीं थी। अच्छा। पीटीआई को एक कोने खुदरे में डाल देते और मामला चलते रहते। ठीक। बात ये कि आपने एक पॉपुलरली इलेक्टेड गवर्नमेंट के मैंडेट को चुराया और उसके बाद रोज ब रोज हालात खराब हो रहे हैं जी। और आपसे संभाले नहीं। तो इसका मतलब क्या है? अगर आपको सही करना है तो आपको उन लोगों से बात करनी पड़ेगी जिनको मैं मिला। केपी में बड़ा स्टेट मैंडेट था, बाकी जगह भी था, लेकिन बलूचिस्तान और केपी के हालात तो बदस्तूर इनकी पूरी काविशों के इनसे नहीं संभल रहे जी। इससे पहले कि पाकिस्तान में कोई बड़ा सानिया हो जाए। हम दोबारा गुजारिश कर रहे हैं, इल्तिजा कर रहे हैं, हाथ जोड़ रहे हैं। कहाँ सर हाथ जोड़े, कहाँ गुजारिश हाथ जोड़े, आपका तो हाथ जोड़े कि इस मुल्क की खातिर हुए वाला अपनी अन्ना को छोड़ दे। नकवी साहब कौन से प्लेटफॉर्म पर हाथ जोड़े हैं? अभी तो सलमान आपका ये मीडिया जो है जी, ये कितने लोगों को पहुंचा रहा है? मेरी पार्टी के तमाम लोग ये कहते हैं कि हम बातचीत करना भी चाहते हैं, बातचीत के लिए तैयार भी हैं। अच्छा। पहले उन्होंने ये कहा कि ये सिर्फ जिद किसकी है, ये पीटीआई की जिद है। अच्छा। फिर उसके अंदर और पार्टियां शामिल होती गई। उनका सिर्फ पीटीआई कहती है कि इलेक्शन गलत हुआ है,
इंडिपेंडेंट इदारे भी, मौलाना फजलुर रहमान भी, शाहिद खाकान अब्बासी भी। तो उनको तो आप ही से गिला अब ना सर हर मौलाना साहब को। ऑपोजिशन की पार्टी जो है, चाहे उसने इलेक्शन में हिस्सा लिया हो या ना लिया हो, जी क्या कहती है कि ये इलेक्शन इससे बदतरीन इलेक्शन पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुए। ठीक है। तो ये तारीखी हकीकतें हैं। इस बदतरीन इलेक्शन के साथ 1 साल से ज्यादा इस निजाम को चलते हुए हो गया, ना ट्राइब्यूनल्स का फैसला होता है। जी और 26वीं तरमीम के बाद जो कुछ इस मुल्क इंडिया के साथ किया जा रहा है, जो जजेस रिटायर हो गए, कभी आप उन प्रोग्राम में ले जी जी और उनसे पूछ लीजिए कि आपके ख्याल से इन आईनी तरमीम से पाकिस्तान की जुडिशल रैंकिंग दुनिया में बढ़ेगी या घटी है? ठीक है। क्या वी आर ऑफ द कॉज ऑफ जस्टिस, और हमने इस निजाम को और बिगाड़ दिया? ये आईनी बेंच और ये कोर्ट पैकिंग, देखिए कोर्ट पैकिंग बड़ी खतरनाक चीज होती है, जी जी और जिस तरीके से ये कोर्ट पैकिंग इस दौर में की गई है, इसके सबसे बड़े असरात ये हैं कि जो अगली हुकूमत आएगी उसको सबसे पहले काम ये करना होगा कि कानून साजी करके इन सारे जजों को फारिग करना होगा। अच्छा। अब वो आईनी तरमीम तो नहीं होंगे, लेकिन ये फारिग हो जाएंगे, वो फिर अपनी मर्जी के लाएंगे। क्या अच्छी बात होगी। ये खिलवाड़ शुरू हो गया कि हर हुकूमत जब आएगी वो अपनी मर्जी के जज लगाएगी और सियासी बुनियादों पे लग रहे होंगे। पाकिस्तान तो तबाही के रास्ते चल रहेगा। आई होप हमारी हुकूमत आए तो हम ये ना करें। नकवी साहब, फिर इस सारी सूरत हाल का जिम्मेदार कौन है? अगर अदलिया जैसे एक अहम पिलर को इस तरह से हुकूमतें इस्तेमाल करने लगेंगी अपने फायदे के लिए, जो इक़्तिदार में होगा वो अपने आईन की पामाली जिम्मेदारी क्या है, किसकी है? जिन्होंने आईन को रोंदा पामाल किया, किस तरह किया? एक अनइलेक्टेड नॉन रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट, उसके बाद भी नंबर नहीं पूरे हुए तो सेनेट में लोगों को नहीं आने दिया, उससे भी नंबर नहीं पूरे हुए तो उन्होंने जो ख्वातीन की सीट थी वो नहीं पूरी होने दी, और उससे भी नहीं पूरे हुए तो जो है लोगों के घरों में उनके बीवी बच्चों को जदोकोब करके परेशान करके उनसे अपने लिए 7 वोट दिलवा लिए। हमारी खबरों में ये कि 11 लोग तैयार थे पीटीआई छोड़ने के लिए। क्यों तैयार हुए? ठीक है। तो सर अब अगर सिचुएशन यहाँ पर पहुंच गई है, सूरत हाल यहाँ तक पहुंच गई है कि अब आप एक तहरीक सूरत हाल यहाँ से ज्यादा पहुंची हुई है। 26 नवंबर को गोली चली, हाँ, और हुकूमत ने कहा गोली हमने तो नहीं चलाई। ठीक है। गोली चली नहीं। फिर जब लाशें भी सामने आ गई, रिपोर्टें भी आ गई, इंटरनेशनल मीडिया की भी आ गई, तो कहने लगे इतने नहीं मरे। अरे तुम ही बता दो कितने, बताओ ना। नाउ पीएम्स की रिपोर्ट दे दो, डाटा सबको। जब आप मीडिया पे इतनी कतगल लगा देंगे तो अफवाहें जन्म लेती हैं। जब अफवाहें जन्म लेती हैं, और पीका के ऑडिट के तहत अगर मैं नंबर को 2x 3x कर दूं तो मुझे जो है फौरन उठा के बंद कर दिया जाएगा कि मैंने झूठियां फैलाई है। अरे भाई, मेरे पास भी कहां से आएगी इंफॉर्मेशन? सीना गजट से ही आया। मैं भी क्या करूं, मैं मजबूर हूं। मैंने अपनी आंखों से तो वो रिकॉर्ड दिखाए डॉक्टर। अब मैं कहूंगा जी मैंने 6 एम्बुलेंस देखी जाते हुए, तो हर एम्बुलेंस ने एज्यूम कर लिया लाश होगी। वो कहेंगे ये झूठा बयान है, इसको अंदर कर दो, को 3 साल की सजा दे दो। ये कानून पीका का जी। खैर पीका का कानून के साथ फ्रीडम ऑफ स्पीच किधर गई? फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, जो भी बैठे थे, चाहे वो 26 को बैठे थे या मार्च के इन दिनों में बैठे थे जिन पे कोयटा में गोली चल गई, वहां भी नहीं चली होगी। मैंने भी ये सीना गजट से सुनी है। इससे के मीडिया में कोई खबर नहीं आई है। अच्छा। जो सरकारी मीडिया है उस पर खबर नहीं आई है। तो मैं अपने तकद्दुम के लिए कह रहा हूँ, मैंने सोशल मीडिया पे तस्वीरें भी देखी हैं, सोशल मीडिया मारन वाला बयान भी देखा है, बिल्कुल आप मारन बलोच को रोते हुए भी देखा है। अब ये जो आप फरमा रहे हैं सर, अब ये जिस रुख पे जा रही है वो उसका सबसे अहम जो पॉइंट है
وہ یہی ہے کہ اب اگر سچویشن کو کنٹرول کرنا ہے، صورتحال کو بہتر کرنا ہے، اس پر قابو پانا ہے اور آپ کو اپنی ایک بات رکھنی ہے، اس کے لیے جو الائنس بن رہا ہے اس کے اندر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کا سب سے مضبوط اتحاد کون ہوگا؟ کیونکہ آج بھی اسٹیٹمنٹس ہم جب دیکھ رہے ہیں تو یہی کہا جا رہا ہے کہ ہم آلموسٹ جتنی بھی اپوزیشن کی جماعتیں ہیں، چاہے وہ جے یو آئی فے ہے، چاہے وہ سندھ کی جماعتیں ہیں، وہاں سے ہر جگہ سے ہمیں اچھی خبریں مل رہی ہیں۔ یہ دیکھیں ہمارے پروون اتحادی ایم ہے، اچھا، سنی اتحاد کونسل ہے، جمشید صاحب کی پارٹی ہے، جے یو آئی شیرانی ہے، یہ اور محمود خان اچکزئی ہیں جو روز اول سے ہمارے ساتھ ابھی تک کھڑے ہیں، ٹھیک، ان پہ بھی بے تحاشا پریشر آیا۔ ہمیں اچھی باتیں سننے کو آ رہی ہیں، شاید خاقہ عباسی صاحب کی جماعت کی طرف سے بھی، اچھا، انڈیویجول بھی کچھ ہیں، مصطفیٰ کھوکر صاحب جیسے جو کہ کہتے ہیں کہ انف از انف۔ جماعت اسلامی کہتی ہے ہم آپ کے جو کہہ رہے ہیں اس بات سے ایگری تو کر رہے ہیں، لیکن ہم ان گولز کے لیے اپنی جدوجہد خود کریں گے۔ ابھی ہم یہ راضی کر رہے ہیں ان کو کہ ہم سب کو اگر کامیابی چاہیے اور اس وقت ایک ہی ڈیمانڈ ہونی چاہیے کہ جلد سے جلد دوبارہ الیکشن۔ اس کے علاوہ یہ نظام کو میں کامنس لانا، ایون کیل پہ لانا، جب تک ریپریزنٹیٹو حکومت نہیں آئے گی، چاہے ہمیں اتنا ہی ڈر ہے، جو ہمارے الیکٹڈ لوگ ہیں وہ ہم سے یہ سوال پوچھتے رہتے ہیں کہ جی اب کے تو یہ پچھلی دفعہ سے زیادہ کھل کے دھاندلی کریں گے، جو پچھلی دفعہ کی بھی کمزوریاں وہ بھی دور کر دیں گے۔ ہم نے کہا وہ اپنا زور بازو آزمائے، ہم اپنا زور بازمائیں گے، بالکل دھاندلی نہیں ہونے دیں گے۔ اب بالکل جو پارٹی بھی اور جو بھی یا تو سیاسی جماعتیں آپس میں فیصلہ کر لیں کہ ہم دھاندلی ہونے ہی نہیں دیں گے، تو پھر یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آر اوز یہ کام کر سکیں کہ نہ فارم 45 ملے، نہ 46 ملے، نہ 47 ملے، ایک دوسرے سے میچ ہی نہ کریں۔ نہ یہ ہوگا کہ 15 ووٹ کو 151 ووٹ کر دو اور 151 ووٹ کو جو ہے وہ 15 کر دو، یہ بھی نہیں ہوگا۔ رزلٹ جو ہے وہ فوراً لگائے جائے۔ رزلٹ کو سننے کے لیے ہم کم سے کم 2-3 ہزار آدمی آر او کے دفتر کے باہر اور ہر پولنگ اسٹیشن کے باہر 200 لوگ جمع کر کے رکھیں گے انشاءاللہ۔ جی ٹھیک ہے، تو اس نظام کو تو سرخ ہونا ہوگا الیکشن کے۔ اگر فیئر اینڈ فری الیکشن نہیں ہوا تو ہمیں پاکستان کا ساتھ پھر وہی ہوتا ہوا نظر آئے گا جو پاکستان کے ساتھ پہلے ہوا۔ میرے منہ میں خاک، میں یہی کہہ سکتا ہوں۔ لیکن بلوچستان کے حالات ہم نے زیادتی کی ہے ایز اے اسٹیٹ۔ ہم کیوں نہیں کہہ سکتے کہ جتنے مسنگ پرسن ہیں ان کی لسٹ یہ ہے جہاں ہمارے پاس کوئی ہے ہی نہیں، جی اور آئندہ ہم وعدہ کر رہے ہیں پوری قوم کے سامنے کہ 24 گھنٹے جب بھی ہم کسی کو اٹھائیں گے تو 48 گھنٹے، 72 گھنٹے، 96 گھنٹے کے اندر اندر ہم اس کی رپورٹ دے دیں گے کہ یہ شخص 96 گھنٹے لوگوں کو پتا ہے کہ اگر 96 گھنٹے میں نہیں، اول تو 24 گھنٹے is what the law says، بالکل، لیکن آپ کو اگر بہت زیادہ کچھ تبدیلی لانی ہے تو آپ ایک ریزنیبل ٹائم لے کے آئیے۔ and I think so 96 is also too much۔ اچھا سوچیں یہ بات، یہ ساتھ آپ کے ساتھ گزر جائے، خدا نہ خواستہ کہ آپ کے شوہر، بھائی یا باپ کو اس طرح کوئی اٹھا کے لے جائے اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہو کہ کون ہے، اور آپ نے گاڑیوں میں جو آئی تھیں اس کے آگے رینجرز یا پولیس لکھا دیکھا ہو، اور آپ کو پتہ ہی نہیں مل رہا، کوئی ایف آئی آر نہیں کٹی ہوئی، کسی تھانے میں ان کا ریکارڈ ہی نہیں ہے، تو آپ کا ذہنی حالات کیا ہوں گے؟ بالکل ہم یہ ہر شخص کو سوچ چاہیے اپنی ایسی اپنی نقوی جگہ۔ صاحب آپ کوئی ایسی سچویشن نہیں بتا رہے جس سے ہم صحافی خبردار نہیں ہیں، یا پھر ہم وہ صحافی جو اس سے گزرے رہی ہیں ہمارے سامنے ساری چیزیں میں آپ کیا ذکر نہیں کر رہا، آپ تو بڑے ویل انفارم لوگ ہیں، ایگزیکٹلی، آپ سننے والے شاید اتنے ویل انفارم نہ نہیں ہو۔ وہ بھی میں بہت تو ویل انفارمڈ ہے، جتنے بھی سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں نہیں ہم سے زیادہ اس ویل طرح انفارمڈ ہوتے ہیں اگر نا سر، مانے آپ اس بات کو؟
جی میں ایک چیز جانتا ہوں، جی اگر اتنے ویل انفارمڈ ہوتے تو سب کو سڑکوں پہ ہونا چاہیے تھا اس ظلم کے خلاف. نہیں ہے ویل انفارمڈ. میں تو کہہ رہا ہوں اس سے کہ جس وقت آپ یہ سوچیں گے، اس سے کہ آج آپ خاموش بیٹھیے، کل آپ کے گھر میں یہ ہوگا، کل آپ کی باری آئے گی. ہٹلر کے زمانے میں نہیں دیکھا؟ یہی تو کہا تھا ڈاکٹر یواگو کی فلم میں کہ they came for my neighbor and I stayed quiet. Then one day they came for me and everyone was quiet. ایگزیکٹلی. سر ابھی لاسٹلی آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہتے ہیں کہ مولانا صاحب کی حمایت کرنے میں ابھی تک پاکستان تحریک انصاف کیوں کامیاب نہیں ہو سکی؟ 1 سال سے زائد کا عرصہ گزر گیا، ہمیں یہ بات علم میں ہے ہمارے کہ ابھی خیبر پختونخوا میں الیکشن کے حوالے سے، مینڈیٹ کے حوالے سے ان کے تحفظات ہیں، لیکن کیا وجوہات ہیں کہ پی ٹی آئی دور نہیں کر پائی ابھی تک ان کے تحفظات کو اور ان کو ملا نہیں سکی اپنے اس گرینڈ الائنس کے اندر؟ دیکھیں ہماری کاوشیں ہیں، اچھا ہم کیا کر سکتے ہیں. مولانا صاحب کہتے ہیں کہ جی الیکشن میں دھاندلی کی، ہم تو نہیں تھے حکومت میں، ہم نے تو نہیں کی. تو ہم پہ تو یہ الزام لگایا ہی نہیں جا سکتا، جو حکومت میں تھے انہیں نے دھاندلی کی ہوگی. پی ڈی ایم کی حکومت تھی اور الیکشن کمشنر جو تھے انہیں نے تو ایسے کھل کے ثابت کیا ہے کہ وہ تو سرکار کہتی تھی چھینکو تو کہتے 2 دفعہ چھینکوں گا 1 کے بجائے. وہ تو اتنے جی حاضر سروس کے آفیسر تھے. ٹھیک. وہ بھی جن کے اشاروں پہ ناچ رہے ہیں، وہ بھی آپ کہتے ہیں نا عوام بھی باخبر ہے، آپ بھی باخبر ہیں، لیکن نام لیتے ہوئے آپ گھبرائیں گے کہ وہ کون ان کو نچواتے ہیں بچہ جمہورہ کر کے. اب اس ملک کے اندر بچہ جمہورہ ناچتا ہے، جمہوریت کا راج نہیں ہے. اچھا. تو میں یہ صورتحال مولانا صاحب کو پتہ ہے، اور مولانا صاحب کو یہ بھی پتہ ہے اور باقی سیاسی جماعتوں کو بھی پتہ ہے ٹھیک ہے کہ اگر وہ نہیں اس نظام کو درست کریں گے تو شاید ان میں سے کچھ کو تو فائدہ ہو جائے اس باری کہ وہ کہیں گے اچھا اب کہ آپ کو دلا دیتے ہیں، آپ خاموش رہیے. لانگ رن میں کیا ہوگا؟ ویسے تو They will always be on the good side. نقوی صاحب ویسے تو لانگ رن کی کوئی سوچتا نہیں ہے انفارچونیٹلی. جتنی بھی ہمارے پولیٹیکل پارٹیز ہیں، ہم کس کا نام لے اور کس کا نام نہ لے، کوئی لانگر اچھا رن جی کی بات چلیے، نہیں سوچتا. آپ اس کا رونا روتے، میں کہتا ہوں کہ اگر اب بھی نہ سیکھیں گے تو کب سیکھیں گے؟ بڑی اچھی بات ہے، اب ٹھیک ہے سیکھنا نا؟ چاہیے، اب وقت آ گیا ہے. اگر نہیں سیکھنا، جو نہیں سیکھیں گے تو they'll continue to suffer like this، چاہے وہ میری پارٹی کیوں نہ ہو. کوئی بھی پارٹی، ابھی میں تو خیر کسی ایک پارٹی کی بات ہی نہیں کر رہی ہوں. جی میں تو خود لے دیا نا آپ کو. میں نے تو اس سے پہلے کہ بات ادھر آتی کہ یہ میں آرگیومنٹ سے میڈیا کے اوپر بالکل سہمت نہیں ہوں کہ بار بار کہتے ہیں جی کہ جب آپ کے زمانے میں تھا تو یہ ہوا. بھائی اچھا ہو گیا سر گیا نا، اب آپ کو کسی ایک بات پہ تو مل کے ہو بیٹھنا گیا. پڑے گا. جی اچھا اب میں اس جواب میں کہوں جی میرے زمانے میں ہوا تھا، لیکن ایسی حدت، ایسی شدت اور اس لیول کا ظلم نہیں ہوا تھا. دیٹس ناٹ ڈیبیٹیبل. چھوٹا ہوا تھا، بڑا ہوا تھا، برا کتنا ہوا بھی تھا. ہوا تھا، بالکل ٹھیک. ٹھیک لیکن ہے، اب لیٹس اسٹارٹ فار دیٹ. آپ دیں کمنٹ، آپ کی پارٹی کی قیادت دے. میں اپنی پارٹی کی سینئر لیڈرشپ ہو کے میں یہ کہتا ہوں کہ ہماری دوبارہ حکومت آئے گی تو انشاءاللہ ہماری پوری کاوش ہوگی کہ ہم صحیح کام کریں اور بدلے کی سیاست نہ کریں. ٹھیک ہے. کم سے کم عدم تو آج کے بیان کر رہا ہوں نا. جی بہت شکریہ. کل آپ میرے یہ ویڈیو کلپ چلا کے دکھائیں گے کہ جی یہ اس وقت کہا تھا، آج آپ کیوں ہیں سوال تو خاموش، کیوں ہیں، یا آپ نے وزارت کیوں لے لی ہے، یا آپ کس صاحب اقتدار ہو کے بیٹھے ہوئے کیوں ہیں میں. سر سوال تو عوام کرتی ہے نا، سوال کرنا تو ارے ہمارا حق ہے سب عام کا. یہی جمہوریت کا حسن ہے. کیا کوئی جرنیلوں سے سوال کر سکتا ہے؟ کر سکتا ہے کوئی؟ نہیں کر سکتا. اسی لیے پاکستان کے یہ مسائل ہیں. اگر جمہوریت کو اتنا مضبوط کیا ہوتا مل جل کر، اب یا جمہوریت کو اتنا پامال بھی نہ کیا ہوتا، یا اتنا پامال بھی نہ کیا ہوتا. بہت خوبصورتی سے سر آپ نے اس کا جواب دیا. بہت شکریہ فردوس شمیم نقوی صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. ناظرین ہم گفتگو کر رہے تھے پاکستان تحریک انصاف کی تحریک کے حوالے سے، جس میں انہوں نے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بات کرنی ہے، نیگوسیشن کرنا ہے، لیکن مولانا صاحب کی حمایت کرنے میں کامیاب ہو جائیں یا نہیں ہوں گے. دوسری جانب انتہائی ایک اہم سٹیٹمنٹ اور ایک سخت بیانیہ ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کا، جس میں سلمان اکرم راجہ صاحب یہ فرماتے ہوئے نظر آتے کہ خان صاحب معافی نہیں مانگیں گے تو یہ مزاحمت کی
इसी तरीके से एक तहरीक, इसी तरीके से एक जिद्दोजहद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जारी रहेगी। तो देखते हैं कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुफाहमत की तरफ जाती है जमहूरियत को बचाने के लिए, या फिर अपना मुज़ाहमती बयानिया इसी तरीके से, इसी शिद्दत और हिद्दत के साथ जारी रखती है। इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह कल आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।